अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रूबी न्यूज़ के साथ मैं हूँ मोहम्मद अख्तर। सबसे पहले नज़र डालते हैं सुर्खियों पर। ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट और मेट्रो रेल इफ्तिताह के सिलसिले में सिटी पुलिस की जानिब से बसीतर बंदोबस्त, कमिश्नर पुलिस की मीडिया कॉन्फ्रेंस। फलकनुमा पैलेस के अतराफ अकनाफ के इलाके जात में साउजन पुलिस की तलाशी मुहिम, मुश्तबा अफराद जेर हिरासत। इवांका ट्रंप और वज़ीर आज़म की आमद के पेश नजर सख्त सिक्योरिटी बंदोबस्त। मजलिस रुकन असम्बली हल्के मलकपेट ने आदमपुरा डिवीजन के मुख्तलिफ इलाके जात का किया दौरा, मकामी आवाम से मुलाकात, मसाइल को हल करने का दिया तयक्कुन। गवर्नर ईएसएल नरसिम्हा ने राजभवन में तामीर करदा क्वार्टर्स का किया इफ्तिताह, मुलाजमीन को सहूलत पहुंचाने पर इजहार मसर्रत। अब खबरें तफसील से। कमिश्नर पुलिस हैदराबाद वी वी श्रीनिवास राव ने कहा है कि शहर हैदराबाद में होने वाली जीईएस 2017 और मेट्रो रेल इफ्तिताह के सिलसिले में सिटी पुलिस की जानिब से बेनज़ीर इंतजाम और बंदोबस्त को खतियत दी गई है। मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए कमिश्नर पुलिस ने बताया कि कॉन्फ्रेंस में शिरकत की गर्ज से तकरीबन 2000 मंदूबीन बशमूल इवांका ट्रंप हैदराबाद आ रही हैं। HICC हाईटेक सिटी ता फलकनुमा पुलिस का सख्त सिक्योरिटी बंदोबस्त रहेगा, जबकि वज़ीर आज़म हिंद नरेंद्र मोदी मेट्रो रेल के इफ्तिताह के बाद कॉन्फ्रेंस का भी इफ्तिताह करेंगे। उन्होंने मजीद बताया कि फलकनुमा पैलेस में डिनर के मौके पर अंदरूनी सिक्योरिटी अमरीकी सर्विस की होगी। 28-29 को हैदराबाद HICC में ग्लोबल एंटरप्रेन्योर समिट मनाया जा रहा। ये भारत सरकार और हमारा राज्य सरकार दोनों मिलके इनको मना रहे, इनको कंडक्ट कर रहे, जिसमें तकरीबन 2000 सदस्य होंगे, नेशनल इंटरनेशनल राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सदस्य इसमें हिस्सा लेंगे। तो इस वास्ते इनको इनाग्रेट करने के लिए, इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी आ रहे, 28 को आ रहे। इसके साथ साथ उन्होंने HMRI को जो है हैदराबाद मेट्रो रेल लिमिटेड, हमारा मेट्रो रेल को इनाग्रेट भी करेंगे, 28 दोपहर को करेंगे। वो करने के बाद HICC पहुंचेंगे, HICC पहुंच के उधर GES समिट जो है उनको इनाग्रेट करके बाद में डेलिब्रेशंस में पार्टिसिपेट इन द डेलिब्रेशंस। इसके बाद जो है प्रधानमंत्री जी और मिस ट्रंप फलकनुमा पैलेस होटल आएंगे, जहाँ पर इनके सम्मान में डेलीगेट्स को सम्मान करते हुए सरकार ने एक डिनर आमंत्रित किया। इस डिनर में प्रधानमंत्री जी, मिस ट्रंप, तकरीबन 2000 डेलीगेट्स पार्टिसिपेट करेंगे। डिनर होने के बाद जो समाचार हमारे पास है, इसके मुताबिक प्रधानमंत्री जी टेक ऑफ करके चले जाएंगे, हैदराबाद से चले जाएंगे। मैडम ट्रंप 29th को भी हैदराबाद में HICC प्रोग्राम्स और इसके अलावा कोई प्रोग्राम्स हो तो उनमें पार्टिसिपेट करेंगे। 29th को डेलीगेट्स के लिए गोलकुंडा फोर्ट में एक डिनर राज्य सरकार ने आमंत्रित किया है। इसमें जहां तक का हमारा समाचार है, ट्रंप जी नहीं हिस्सा ले रही है, तो इसमें कई सांस्कृतिक कार्यक्रम भी होने की चांस है गोलकुंडा में, और तो रानी महल लॉन्स में होने वाली है ये डिनर। ये डिनर के अलावा 30th को भी GES होगी, समिट होगी। तो इस तरह के प्रोग्राम्स हैं। इसमें हमारे हैदराबाद शहर में जो गोलकुंडा फोर्ट है और फलकनुमा पैलेस होटल है, इसके अलावा जो रूट है HICC से लेके फलकनुमा पैलेस तक जो रूट है, जिस पे प्रधानमंत्री जी आएंगे फिर शमशाबाद जाएंगे, उसका भी सिक्योरिटी देखना पड़ता। इसमें तकरीबन
2200 पुलिस ऑफिसर्स और पर्सनल इसमें बंदोबस्त में लगे हुए हैं। इसके अलावा शहर के जितने भी ऑफिसर्स मैन हैं तकरीबन 15,000 लोग इसी पे फोकस करते हुए इसी पे जान रखते हुए चलेंगे उस 3 दिन को। इस वास्ते हम यूएस सीक्रेट सर्विस एंड एसपीजी जो प्रधानमंत्री जी का सिक्योरिटी भद्रता देती है एंड आईएसडब्ल्यू स्टेट इंटेलिजेंस सिक्योरिटी भी ऐसा ही हमारा सिटी सिक्योरिटी भी ये सब मिलके काम कर रहे हैं। लैंड ऑर्डर ट्रैफिक क्राइम सी टीम्स सब तरह के सिक्योरिटी तालमेल से काम करके इसको एक सक्सेस करेंगे। एक पूरा बंदोबस्त को सक्सेस करने का मकसद है। आप सबका भी सहायता इसमें मैं चाहता हूँ। गोलकुंडा फोर्ट में 150 इस चीज़ के लिए। इसके अलावा बहुत सारे हमारे बहुत पहले से लगे हुए हैं, हज़ारों कैमराज बहुत पहले से लगे हुए हैं। सिर्फ वो प्रमाइसिस के लिए इसको सर्वेल करने के लिए 150 हाई क्वालिटी सीसी कैमरा हम इस्तेमाल करते हैं। दो हिस्सों में बांटा गया, एक तो सावजनों के लिए जो प्रोटोकॉल वाले डिसाइड करेंगे प्रधानमंत्री जी ट्रम्प जी के साथ G+2 लेवल पे 100 वाला कुर्सिया टेबल। वज़ीरे आज़म नरेंद्र मोदी और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की दुख्तर इवानका ट्रंप 28 नवंबर को ताज पैलेस यानी फलकनुमा पैलेस में तरतीब दिए जाने वाले इशाइया में शिरकत करेंगे। वज़ीरे आज़म मोदी और बैरूनी मेहमानों की आमद के पेश नज़र साउथ जोन पुलिस ने फलकनुमा के इलाके में घर घर तलाशी मुहिम अंजाम दी और DCP साउथ जोन V.सत्यनारायण की क़यादत में चलाई गई इस मुहिम के दौरान पुलिस ने 58 से ज़ायद मुश्तबा अफराद को अपनी तहवील में ले लिया। DCP साउथ जोन ने मीडिया को सिलसिले में तफसीलात बताई। साउथ जोन पुलिस की तमाम तर नजरें फलकनुमा डिवीजन पर लगी हुई हैं, जहां पर वाकई फलकनुमा पैलेस में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी अमरीकी सदर ट्रंप की सलाहकार इवांका ट्रंप को 28 नवंबर की शाम डिनर देंगे। इस सिलसिले में सिक्योरिटी को यकीनी बनाने की गरज से साउथ जोन पुलिस ने फलकनुमा पैलेस के अतराफ अकनाफ में वाक़ मदीना कॉलोनी चश्मे बीबी के अलावा दीगर इलाकेजात में जुमा की अलग सुबह तलाशी मुहिम चलाई। तलाशी मुहिम की निगरानी DCP साउथ जोन V.सत्यनारायण ने की, जबकि मस्कुरा मुहिम सुबह 5:30 बजे ता 8 बजे तक जारी रही। बाद DCP साउथ जोन ने बताया कि तलाशी मुहिम के दौरान तकरीबन 58 मुश्तबा अफराद को हिरासत में लिया गया है, जबकि 56 मोटर गाड़ियों को भी जब्त किया गया जो बगैर किसी दस्तावेजात के पाई गईं। DCP साउथ जोन ने बताया कि तकरीबन 250 पुलिस अहलकारों ने तलाशी मुहिम में हिस्सा लिया। उन्होंने बताया कि 28 नवंबर को फलकनुमा पैलेस में होने वाले डिनर की अंदरूनी सिक्योरिटी अमेरिकन सीक्रेट सर्विस और SPG करेगी, जबकि बैरूनी सिक्योरिटी सिटी पुलिस की जिम्मेदारी रहेगी।
सुबह 5:30 बजे से अभी तक मदीना कॉलोनी बीबी का चश्मा फलकनामा पैलेस अदर साइड 250 पुलिस फोर्स से कारण सर्च ऑपरेशन कर दिया। ये पूरा हॉनरेबल प्राइम मिनिस्टर इवांका ट्रंप जीएस का जो 28 को डिनर हो रहा है, ये पूरा इन एंड अराउंड एरिया थोड़ा सैनिटाइज करने के लिए, मतलब कोई स्ट्रेंजर्स कोई अपरिचित लोग यहाँ नहीं आने के लिए और कोई शेल्टर नहीं लेने के लिए, बिना नॉर्मल लोगों को बिना परेशानी करके नॉर्मल लोग का कम्युनिटी का सपोर्ट लेके बहुत नवाज जवान हमारा साथ ये कारण सर्च ऑपरेशन में पार्टिसिपेट कर दिया। आज ये पार्टिसिपेशन करने के बाद ये कारण सर्च ऑपरेशन में 58 सस्पेक्ट्स और 56 टू व्हीलर्स को सीज कर दिया, 58 सस्पेक्ट्स को गिरफ्तार कर दिया। इसमें 2 ओमानी नेशनल्स भी है, वो लोग थोड़ा मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए आए, वीसा तो वैलिड है, तो ये कॉलोनी में कैसे आ गया वो लोग, क्या किसके लिए आया हम पूरा वेरीफाई कर रहे हैं। वो अदर लैंड ऑर्डर पॉइंट ऑफ व्यू में उनका कॉम्प्लिसिटी कोई नहीं मिला, लेकिन वो अरब शेख मैरिज का मामले में आया नहीं आया वो वेरीफाई कर रहा है। ये पूरा आज से ये डार्क स्क्वाड ऑक्टोपस मेटल डिटेक्टर से ये पूरा सैनिटाइज करेंगे। थर्ड लेवल, फोर्थ लेवल, फिफ्थ लेवल, आउटर पेरिफेरी हमारा सिटी पुलिस, तेलंगाना पुलिस लैंड ऑर्डर देखना है, इन्नर में SPG वो अमेरिकन सीक्रेट सर्विस देखेंगे। सो ये पूरा 3500 कम्युनिटी रेजिडेंशियल का कोऑपरेशन में ये हमारा पूरा सिक्योरिटी फुल प्रूफ सिक्योरिटी रखने के लिए ये कारण से ऑपरेशन जरूर हेल्प करेगा। ये पूरा ट्रैफिक को हो, सिक्योरिटी हो, सेफ्टी मेजर्स हो, प्रिकॉशनरी मेजर्स हो, हमारा पुराना शहर एरिया में नॉर्मल तमाम लोगों को कोई किसी तरफ से परेशानी नहीं करके हमारा ये बंदोबस्त करवा रहा हूँ। कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अराकीन असेंबली मुतालिका हलके जात में पैदल दौरा करते हुए मुकामी आवाम से मुलाकात करते हैं, उनके मसाइल को हल करने के लिए ओहदेदारों को ज़रूरी हिदायतें भी दी जाती हैं। इस सिलसिले के तहत मजलिस रुकन असेंबली हलके मलकपेट अहमद बलाला ने आज़मपुरा डिवीज़न के मुख्तलिफ इलाके जात बशमुल कट्टलगुड़ा चादरघाट के अलावा दीगर इलाकों का पैदल दौरा करते हुए मुकामी आवाम से मुलाकात की। मुकामी आवाम की जानिब से पेश किए गए मसाइल को हल करने के सिलसिले में उन्होंने ओहदेदारों को ज़रूरी हिदायतें भी जारी की। इस मौके पर नुमाइंदा कॉरपोरेटर अबरार मुहिद्दीन के अलावा सरगरम मजलिसी कारकुनान बशमूल सैयद अलीम व दीगर भी मौजूद थे। हैदराबाद मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के पहले मरहले के तहत मियापुर ता नागौल मेट्रो ट्रेन प्रोजेक्ट का काम तकमील किया गया है और इसका इफ्तिताह 28 नवंबर को वज़ीर आज़म हिंद नरेंद्र मोदी करेंगे। इस सिलसिले के तहत तमाम तरह तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। कमिश्नर पुलिस साइबराबाद संदीप शिंडालिया और जॉइंट कमिश्नर शाहनवाज खासिम के हमरा मियापुर मेट्रो स्टेशन का तफसीली मुआयना किया और इंतजाम का जायज़ा लिया। वाज़ेह रहे कि वज़ीर आज़म हिंद की आमद के पेश नजर वसी तर सिक्योरिटी बंदोबस्त किया गया है। हुकूमत तेलंगाना की जानिब से शादी मुबारक और कल्याणी लक्ष्मी स्कीम के तहत माली इमदाद मंजूर करते हुए तकसीम का सिलसिला जारी है। इस सिलसिले के तहत जंगमेट डिवीज़न के कॉरपोरेटर अब्दुलरहमान ने मुतालिका डिवीजन्स में मंजूरा शादी मुबारक और
کلیانی لکشمی اسکیم کے چیکس کی تقسیم عمل میں لائی. اس موقع پر بنلا گڑا منڈل کے وی آر او محمد سلیم کے علاوہ مقامی قائدین مختار احمد، شمشیر خان، شیخ اسماعیل، فیروز لالا اور محمد غوث کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے. اس تقریب میں 2014 سے منظورہ 51,000 روپے پر مشتمل چیکس اور 2017 میں منظورہ 75,000 روپے پر مشتمل چیکس تقسیم کیے گئے. ان کو 51,000 روپے دیے جا رہے ہیں اور اپریل 2017 فرسٹ اپریل کے بعد داخل کیے ہیں، ان کو 75,000 دیے جا رہے ہیں. اور میں تمام لوگوں سے گزارش کر رہا ہوں، جو بھی یہ درخواست داخل کیے گئے ہیں، کسی بروکر کے پاس یا ایجنٹ کے پاس جا کے جو ہے زحمت نہ کریں، کیونکہ وہ لوگ جو ہے اپنی آمدنی کا ذریعہ بنائے ہوئے. الحمدللہ آپ کو کسی قسم کی نمائندگی یا دشواری ہو رہی تو ہمارے وارڈ ممبرس، ایریا پریزیڈنٹس وغیرہ جو بھی ہے ہمارے جنگم میٹ کے، ان سے آپ رجوع ہوئیے. اگر کسی قسم کی ایم آئی ایم پارٹی کے یا اور کوئی جو ہے تو بروکر کی طرف سے آپ کو تکلیف ہو رہی تو انشاءاللہ ہمیشہ ہم حاضر آپ کی مدد کریں گے. ان کو جو ہے سب سے سخت کاروائی کر کے قانون کے دائرے میں ان کو پکڑ لیا جائے گا. تو اس تعلق سے ہمارے تمام ورکرس آپ کی تعاون کرنے کے لیے ذمہ دار ہیں. میں تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ کسی کے دھوکے میں مت آئیے، انشاءاللہ آپ کا کام ضرور ہوگا. ہم تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. محکمہ فائر سروس اور فائر اسٹیشنز کے عملے کی جانب سے مختلف علاقے جات میں آتش زدگی حادثات کی روک تھام اور حادثات رونما ہونے پر کس طرح کے حفظ ما تقدم اقدامات کیے جائیں، اس سلسلے میں عملی طور پر مظاہرہ بھی پیش کیا گیا. ملک پیٹ فائر اسٹیشن کی جانب سے اسی طرح کا ایک پروگرام ایس جی کے کالونی چمپا پیٹ میں ایک شعور بیداری پروگرام منعقد کیا گیا، جس میں عملی مظاہرہ پیش کیا گیا. اس پروگرام کی نگرانی ایس گوپال سوامی نے کی، جبکہ کرامت اللہ بیگ کے علاوہ دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے. ٹالی ووڈ کے ایک پروڈیوسر کو ارغا منزل کورٹ نے رقم کی عدم ادائیگی کے سلسلے میں درج کردہ کیس میں 6 ماہ کی جیل کی سزا سنائی ہے. تفصیلات کے مطابق ٹالی ووڈ فلم ٹیمپر کے پروڈیوسر کے خلاف وی ومشی نے کیس درج کروایا تھا کہ وہ مووی ریلیز کے سلسلے میں دی جانے والی رقم کے سلسلے میں ٹال مٹول سے کام لیتے ہوئے دھوکہ دے رہے ہیں. عدالت نے سخت نوٹ لیتے ہوئے سلسلے میں پروڈیوسر کو 6 ماہ کی سزا سنائی ہے. حبیب نگر پولیس نے تقریباً 11 شکایتوں پر کارروائی کرتے ہوئے 11 مسروخہ موبائل فون سارقین اور جیب قطروں سے برآمد کیے، جن کی مالیت تقریباً 1,50,000 روپے بتائی گئی ہے. سرکل انسپکٹر پی مدھوکر سوامی کی نگرانی میں پولیس عملے نے یہ کارروائی انجام دی. پولیس اسٹیشن کی جانب سے فہرست جاری کی گئی اور موبائل فون مالکین کو بھی مطلع کیا گیا ہے. 11 فون یہ لوگ آپس میں اور دوسری جگہ بحث ہوئے اپنا ڈی سی پی صاحب کا نیتو میں ایک کال ڈیٹا منگا کے آئی ایم ای نمبر سے یہ لوگ یہ سیل فونس کو ٹریس کر کے 11 فون کو ریکور کرے سو ہے. 11 فون کا کاسٹ 1,50,000 تک ہے. اس سلسلہ میں حبیب نگر کیس انسپکٹر صاحب کو اور اس کا اسٹاف کو میں بہت بڑھائی دیتا ہوں. سابق مرکزی وزیر بلرام نائک نے وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ وہ اگر مسلمانوں کو 12% اور گریجنوں کو 10% تحفظات دینے میں سنجیدہ ہوتے تو ریاست کے تمام مقامی ادارے جات اور تمام محکمہ جات میں اس پر عمل آوری کا آغاز کیا جاتا، لیکن صرف اسمبلی اجلاس میں قرارداد پیش کرنے کے سوا کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے. سابق مرکزی وزیر سینئر کانگریس قائد بلرام نائک نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ پر سخت تنقید کی. انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ مسلمانوں کو 12% اور گرجنوں کو 10% تحفظات دینے میں سنجیدہ ہوتے تو ریاست کے تمام ادارے جات اور تمام محکمہ جات میں اس پر عمل آوری کا آغاز کیا جاتا، لیکن صرف اسمبلی اجلاس میں قرارداد پیش کرنے سے کچھ حاصل ہونے والا نہیں ہے.
اڑگا کے ضلع کے چندرشیکھر راؤ نے گریجنوں کو 12% تحفظات دینے اور ان کی فلاح بہبود کا وعدہ کرتے ہوئے اقتدار تو حاصل کیا، لیکن اقتدار پر فائز ہوتے ہی اسے نظر انداز کر دیا گیا۔ انہوں نے لمباڑا اور بنجارہ طبقے کے لیے کانگریس اور اقتدار میں کی گئی فلاح اقدامات کا تذکرہ کیا۔ پاس کرنے کا کوئی خاص بات نہیں ہے، امپلیمنٹ کر رہا سنس یو آر لوکل باڈیز ان دی اسٹیٹ، ان دی اسٹیٹ میں امپلیمنٹ کر رہا۔ اسمبلی میں پاس کیا تو کوئی وہ یہ نہیں ہے امپورٹنٹ نہیں ہے، وہ بھی ایک امپورٹنٹ ہے، مگر بٹ آپ لوکل باڈی میں بھی امپلیمنٹ کر رہا، ڈپارٹمنٹ میں امپلیمنٹ کر رہا، میڈیکل کالج میں امپلیمنٹ کر رہا، انجینئرنگ کالجوں میں امپلیمنٹ کر رہا۔ جب تم امپلیمنٹ کر کے بھائی پورا آل اسٹیٹ میں، اپنا اسٹیٹ میں، پورے ڈپارٹمنٹ میں، پورے جو بھی ہے اس میں میں امپلیمنٹ کر دیا بول کے وہ کلائنٹ ہی پہلے سی ایم اسمبلی میں دے رہا۔ امپلیمنٹ نہیں کرے سر کا بھائی پاس کر دیا بل بولے تو نہیں چلتا، ہر ڈپارٹمنٹ کو جیو بھیج رہا۔ آپ جو بھی ریکروٹمنٹ کرتے 10% ان لوگ لو، 12% مسلم کو لو، 2% وہ بی سی والے کو لو، یہ پورا امپلیمنٹ باہر کرے تو جب وہ سی ایم کے سر کا ہوتا۔ پرنسپل سیکرٹری محکمہ زراعت پارتھا سارتھی نے ایک ورکشاپ سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ حکومت نخلی تخم سربراہ کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کر رہی ہے اور اس سلسلے میں ٹاسک فورس کا قیام بھی عمل میں لایا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سیٹس کے سلسلے میں انڈو جرمنی ایک معاہدہ بھی عمل میں لایا گیا ہے، اس سلسلے میں بین الاقوامی ورکشاپ کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ پرنسپل سیکرٹری محکمہ زراعت پارتھا سارتھی نے ایک ورکشاپ کو مخاطب کرتے ہوئے بتایا کہ حکومت نخلی تخم اور کھاد سربراہ کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کر رہی ہے۔ اس سلسلے میں ٹاسک فورس کا بھی قیام عمل میں لایا گیا ہے اور قومی سطح پر اب تک 2 میٹنگز بھی منعقد کی گئی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ 20 کے سلسلے میں انڈو جرمن نے آپس میں ایک معاہدہ کیا ہے اور اس سلسلے میں عنقریب بین الاقوامی ورکشاپ کا انعقاد بھی عمل میں لایا جائے گا۔ جمعہ کے روز منعقد ہونے والے ورکشاپ میں کئی بیرون ممالک کے نمائندوں نے بھی شرکت کی۔ صدر ریاستی بی جے پی ڈاکٹر لکشمن نے بتایا کہ تلنگانہ حکومت کی جانب سے جلد بازی میں لیے گئے فیصلوں کے باعث عوام کو مشکلات برداشت کرنی پڑ رہی ہے۔ ڈاکٹر لکشمن نے بتایا کہ تلنگانہ حکومت کے عوام مخالف فیصلوں کے باعث عدالت نے ریاستی حکومت کی تنبیہ کی ہے اور اساتذہ کے تخرات کا مسئلہ ہو یا گروپ ون کے تخرات کا معاملہ، عدالت نے ہر معاملے میں حکومت کے فیصلوں پر سوال کیا ہے۔ ریاستی صدر بھارتیہ جنتا پارٹی ڈاکٹر لکشمن نے پارٹی آفس میں پوسٹر اور سی ڈی جاری کرنے کے بعد میڈیا سے بات کرتے بتایا کہ دریالا کے چندرشیکھر راؤ کی جانب سے کیے گئے فیصلوں پر وہ تنقید کرتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ ٹی آر ایس حکومت کی جانب سے جلد بازی میں کیے گئے فیصلوں کی عدالت کی جانب سے بھی تنبیہ کی گئی، جس کی وجہ سے ریاست کی عوام کو مشکلات برداشت کرنی پڑ رہی ہیں۔ کیونکہ اساتذہ کے تخررات کا مسئلہ ہو یا گروپ ون تخررات کا معاملہ ہو یا پھر بی سی طبقات کا مسئلہ ہو یا سرپنچ کے اختیارات کی بات ہو، اس پر عدالت نے حکومت کے فیصلوں پر سوال کرتے ہوئے اسے تبدیل کرنے کی بھی ہدایت دی ہے اور اس پر عمل تعطل کا شکار ہو چکا ہے۔ سینئر کانگریس قائد وی ہنمنت راؤ نے بتایا کہ بی جے پی اور ٹی آر ایس بظاہر تو ایک دوسرے پر تنقیدیں کر رہے ہیں، لیکن یہ دونوں جماعتیں آپس میں مفاہمت رکھتی ہیں اور اس کا اظہار حال ہی میں وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ کے دورے کے موقع پر واضح ہو گیا۔ انہوں نے بتایا کہ شہر میں گداگروں اور دیگر غریبوں کو تحویل میں لیا جا رہا ہے، جبکہ نوجوانوں کو شراب اور منشیات کے استعمال کرنے کی کھلے عام اجازت دی جا رہی ہے۔ سینئر کانگریس قائد وی ہنمنت راؤ نے میڈیا سے بات کرتے بتایا کہ بی جے پی اور ٹی آر ایس بظاہر تو ایک دوسرے پر تنقیدیں کر رہے ہیں، لیکن یہ دونوں جماعتیں آپس میں مفاہمت رکھتی ہیں اور اس کا اظہار حال ہی میں وزیر بلدی نظم و نسق کے ٹی راما راؤ کے دورے کے موقع پر واضح ہو گیا۔ کیونکہ کے ٹی راما راؤ نے اپنے دورے کے موقع پر صرف بی جے پی اراکین اسمبلی کو ساتھ رکھتے ہوئے شہر کا دورہ کیا۔ انہوں نے کے ٹی راما راؤ سے سوال کیا کہ کیا مجلس اور کانگریس کے اراکین اسمبلی نہیں ہیں۔ ہنمنت راؤ نے بتایا کہ دریالہ شہر میں گداگروں اور دیگر غریبوں کو تو پولیس کے ذریعے محروس کروا رہے ہیں، لیکن نوجوانوں کو شراب اور منشیات استعمال کرنے کی کھلے عام اجازت دی جا رہی ہے۔ جو بھیک مانگنے والوں کو سب کو بند کر دیے، غریب طبقے جو روڈ پہ رہ کے اپنا ترکاری بیچنے والے، کپڑے بیچنے والے، برتنا بیچنے والے،
जो गरीब लोगों को एक महीने से उनको पूरा बाहर कर दिए, उनकी रोजी रोजगारी कैसा चलेगा भैया? मगर आप डांस करने को, म्यूजिक बजाने को और कॉकटेल पीने गाने को, ड्रग्स पीने को, ड्रग्स यूज करने के वास्ते कौन दिए परमिशन? आप ये कहना चाहते हैं नरेंद्र मोदी जी, युवाको जी, हम भी आपके कल्चर से क्यों बोले तो मैं पूरा हिंदुस्तान में घुमा, हिंदुस्तान में इंदिरा गांधी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री से ज्यादा, राजीव गांधी से ज्यादा हर मुल्क को फिरा, तो तुम्हारा कल्चर बहुत अच्छा है। उसी वजह से आप आने से पहले मैं एक डांस प्रोग्राम लगाऊंगा, एक तबला बजाऊंगा, एक कॉकटेल पीऊंगा, बल्कि उनको बताने के वास्ते, उनको खुश करने के वास्ते आप रखे, बल्कि आप समझ रहे इसको परमिशन कैसा दिए? हमको धरना करने को परमिशन नहीं देते, अब मीटिंग रखने को परमिशन दिए थे। ये बराबर एक तरफ हिंदू की बात करते हैं, ये हिंदू देश, दूसरे तरफ वेस्टर्न कल्चर की बात करते, ये इसी का ये आज जो कच्ची बोली में जो डांस चल रहा हम दिए। वक्फे के बाद दोबारा आपका खैर मकदम है। हैदराबाद हाई कोर्ट ने तेलंगाना हुकूमत को कदीम अजला के मुताबिक TRP नोटिफिकेशन जारी करने की हिदायत दी है। हाई कोर्ट ने 15 दिसंबर तक एलामिये का अमल मुकम्मल करने की TSPS को हिदायत दी है। दूसरी जानब हाई कोर्ट ने सनबर्न पार्टी के खिलाफ दायर की गई दरख्वास्त की समाअत करते हुए पार्टी को इजाज़त तो दे दी है, तहम अदालत ने पार्टी को रिकॉर्ड करने की एक्साइज और लॉ एंड ऑर्डर पुलिस को हिदायत दी है। 30 नवंबर तक पार्टी का वीडियो पेश करने की भी हिदायत जारी की गई और अदालत ने अगली समाअत 30 नवंबर तक मुलतवी कर दी है। दोनों रियासतों के मुश्तरका गवर्नर ESL नरसिम्हन ने राजभवन में तामीर करदा क्वार्टर्स का इफ्तिताह अंजाम दिया और इस मौके पर की गई पूजा में भी उन्होंने शिरकत की। इस मौके पर गवर्नर की अहलिया और दीगर आला अहदेदार भी मौजूद थे। बाद में गवर्नर ने राजभवन के मुलाजमीन के साथ एक ग्रुप तस्वीर भी खिंचवाई। कोदार पुलिस ने सनसनीखेज केस को हल करते हुए एक खातून के कत्ल में मुलविस एक जोड़े को गिरफ्तार कर लिया। तफसीलात के मुताबिक SP सूर्यापेट प्रकाश रेड्डी ने मीडिया को बताया कि माधवी नामी खातून का कत्ल एक मोमा बना हुआ था और तहकीकात पर पता चला कि 30 साला वंशी कृष्णा और इसकी बीवी दुर्गा भवानी मस्कुरा कत्ल में मुलविस हैं। पुलिस ने दोनों को गिरफ्तार कर लिया। कत्ल की वजह माधवी के वंशी कृष्णा के साथ नाजायज ताल्लुकात बताए गए हैं, जबकि वंशी कृष्णा की बीवी दुर्गा भवानी ने अपने शौहर को ब्लैकमेल करते हुए माधवी का मंसूबाबंद तरीके से कत्ल किया। आखिर में सुर्खियां एक बार फिर। ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट और मेट्रो रेल इफ्तिताह के सिलसिले में सिटी पुलिस की जानिब से बसीतर बंदोबस्त, कमिश्नर पुलिस की मीडिया कॉन्फ्रेंस। फलकनुमा पैलेस के अतराफ अकनाफ के इलाके जात में साउजन पुलिस की तलाशी मुहिम, मुश्तबा अफराद जेर हिरासत। इवांका ट्रंप और वज़ीर आज़म की आमद के पेश नजर सख्त सिक्योरिटी बंदोबस्त। मजलिस रुकन असेंबली हल्के मलकपेट ने आजमपुरा डिवीजन के मुख्तलिफ इलाकेजात का किया दौरा, मकामी आवाम से मुलाकात, मसाइल को हल करने का दिया तयक्कुन। गवर्नर ESL नरसिम्हन ने राजभवन में तामीर करदा क्वार्टर्स का किया इफ्तिताह, मुलाजमीन को सहूलत पहुंचाने पर इजहार मसर्रत।
ناظرین روی نیوز کی فیڈ بیک کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر آپ کال کر سکتے ہیں یا ای میل کے ذریعے ہمیں پیام بھی بھیج سکتے ہیں. اسی کے ساتھ روی نیوز یہ اختتام پذیر ہوتی ہے. روی نیوز کی ساری ٹیم کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.